कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज़ को उलट सकता है। उसके लिए ज़रूरी है उनकी ख्वाहिश इससे पहले कि वो ज़ाहिर करें हमें पूरी करनी चाहिए। वो सिर्फ़ एक चीज़ मांगते हैं कि अपना निज़ाम ठीक कर लें, हमें इंसाफ मिल जाए, हमें मेरिट मिल जाए, हमें जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएँ। पाकिस्तान की इस हालत में जहाँ पे आज है, इसके ज़िम्मेदार जितने हैं वो यहाँ पे भी बैठे हुए हैं और ये सामने भी बैठे हुए हैं। कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो सिस्टम उलट देंगे, इससे पहले कुछ करना होगा। तस्लीम करता हूं कि नौजवानों को उनका हक नहीं मिल रहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इकनॉमिक समिट कॉन्फ्रेंस से खिताब। नए सूबों के क़याम को भी नागुज़ीर करार दे दिया। बोले जब तक नए यूनिट्स नहीं बनेंगे काम भी नहीं होगा। मौजूदा सिस्टम तबाह हो चुका है, मौजूदा हालात के ज़िम्मेदार यहाँ बैठे लोग भी हैं। वफाक का हाल यह है कि जब बजट बनाते हैं तो खसारे का होता है। वज़ीर आज़म 18 घंटे भी काम कर लें, सिस्टम रीसेट करने तक मामलात बेहतर नहीं होंगे। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में मोहसिन नकवी ने कहा कि फील्ड मार्शल बार बार कह चुके कि जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे। सदारती निज़ाम की बात भी नहीं कर रहा। सिर्फ नून लीग, पीपल्स पार्टी नहीं, PTI को भी निज़ाम में बेहतर करने में इकट्ठा होना पड़ेगा। निज़ाम को बेहतर बनाए बगैर अब गुजारा नहीं। मैकेनिज्म दिया गया है और यही आपके बेसिक मसाइल का हल है। जब एक पार्टी हुकूमत में आती है तो वो दूसरे के राइट्स को भूल जाती है। आप ये डिमांड करें कि तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस इत्तेफाक राय से सूबों की डिमांड को देखें। नए इंतजामी यूनिट्स का क़याम बुनियादी मसाइल का हल है। सियासी जमातें इत्तेफाकी राय से फैसले करें। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर एहसन भोन का इकोनॉमिक समिट कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा कि आइन का आर्टिकल 1 कहता है नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाए जा सकें। एक पार्टी हुकूमत में आती है तो दूसरी पार्टियों के हुकूक को भूल जाती है। तूने चोरी की, तूने टाका मारा, तो फिर तेरा वफाकी हुकूमत का उल्टी गिनती तब से शुरू हो जाएगा। तूने मेरे मैंडेट चोरी किया, मैं आपके तख्त के लिए आ जाऊंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है हम भाई, PTI के मम्मी डैडी वाले नहीं हैं। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पर डाका डाला गया तो वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का अल्टीमेटम। मुजफ्फराबाद में खिताब करते हुए कहा कि मैंडेट चोरी हुआ तो हम तख्त लेने आ जाएंगे। आप क्या चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी भी सड़कों पर आ जाए? जान लें हम PTI के मम्मी डैडी नहीं, हमारे पास जियाले हैं जिन्होंने ज़ियाउल हक और मुशर्रफ का मुकाबला किया। नून लीग ने इलेक्शन को ज़िंदगी मौत का सवाल बना दिया। नून लीग वाले समझ रहे हैं कि कश्मीर में शिकस्त से वफाक में उनकी छुट्टी हो जाएगी। इलेक्शन का बाइकआउट नहीं करेंगे, डट कर खड़े रहेंगे। PTI को कहता हूं कि बाइकआउट की सियासत छोड़ दे, तमाम सियासी जमातों को साथ लेकर चलेंगे। ये बता रहे हैं कि दोनों ही फॉर्म 47 की पैदावार है। आज़ाद जम्मू और कश्मीर में इस वक्त जो बिलावल और मरियम नवाज साहिबा जब ये एक दूसरे का पोल खोलते हैं तो सच बोलते हैं। नून लीग तो सबको मालूम है कि कौन सी 17 सीटें जीते हैं, ये भी नहीं पता किसी को। और ये इस वक्त जो है वो एक नूरा कुश्ती के अमल से लोगों को गुजार रहे हैं। तो मैं पूछना चाहता हूं, कराची की 7 कौमी असम्बली की सीटें पीपल्स पार्टी को किस फॉर्म पे मिली हैं? MQM ने एक पोलिंग स्टेशन नहीं जीता 5000 5,500 में से, और 15 कौमी की सीटें उनको दी गई। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों को ही फॉर्म 47 की पैदावार करार दे दिया। कहा कि आज़ाद कश्मीर में बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज एक दूसरे का पोल खोल रहे हैं। खुद तस्लीम कर रही हैं कि नून लीग सिर्फ 17 सीटें जीती। PDM ने अवाम के साथ शदीद जुल्म किया। कराची में पीपल्स पार्टी को 7 सीटें कैसे मिली? बिलावल भुट्टो अपने फॉर्म 45 सामने लाएं तो सच जाहिर हो जाएगा। MQM एक भी पोलिंग स्टेशन नहीं जीती, लेकिन उसे 15 सीटें दी गई। कराची में बिलावल ने वडेरा शाही कायम कर रखी है।
نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا بڑھتے سیاسی تناؤ کو کم کرنے کا فیصلہ۔ مظفر آباد میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کے درمیان اہم ملاقات۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے قمر زمان کائرہ، نیر بخاری، فیصل ممتاز راٹھور، ندیم افضل چند، اور مسلم لیگ نون کی جانب سے رانا ثناء اللہ، امیر مقام، سردار محمد یوسف، مرتضیٰ جاوید عباسی اور دیگر رہنما ملاقات میں موجود تھے۔ ہمارے کیا وہ سننے والی باتیں ان میں اور عمران خان میں کیا فرق رہے گی؟ ان میں اور کشمیر کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں کیا فرق رہے گی؟ مہاجرین کی نشستوں کے متعلق جو خیالات جیک رکھتی ہے وہ بلاول صاحب کے منہ پہ بھی آ گئے۔ آصف علی زرداری کا بیٹا وہ ایسی بات کرے گا تو اس کو مطلب بندہ کیا ہی کیا؟ میرے خیال میں دس از ویری پور اینڈ ویک اپروچ آف مسٹر بلاول۔ بلاول بھٹو کے حالیہ بیانات پر وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی خان نے بلاول کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ پروگرام نیوز پنچ میں کہا کہ ان کی زبان اور بانی پی ٹی آئی میں کیا فرق رہ گیا، وہ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی زبان بول رہے ہیں۔ اتنے بڑے لیڈر کے نواسے کو یہ سب زیب نہیں دیتا۔ کشمیر کے الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی کے اتحاد سے متعلق فیصلہ قیادت کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے بلنگ نظام کا تکنیکی آڈٹ کروانے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پاور ڈویژن کے امور پر جائزہ اجلاس۔ لوڈ شیڈنگ سے نمٹنے کے لیے گاؤں کی سطح پر شمسی توانائی منصوبے تیار کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ ملک بھر میں اسمارٹ میٹرز کی تنصیب ناگزیر ہے۔ بجلی چوری سے مکمل خاتمے کے لیے ہر سطح پر سخت اقدامات کی ضرورت ہے۔ کے سامنے جو خطے کی صورتحال ہے، 2-3 دن پہلے تک مارکیٹ نرمی کی طرف تھی، پھر 2 دن سے دوبارہ بمباری شروع ہوئی ہے تو اس میں تھوڑا سا بڑھاوا آیا ہے۔ تو کیونکہ ہم نے 7 دن کی رولنگ ایوریج رکھی ہوئی ہے، اس کے مطابق ایک شفاف انداز کے اندر ریٹ اناؤنس کیے جاتے ہیں۔ اگر IMF پروگرام کے اندر رہتے ہوئے آپ کے وسائل محدود ہیں تو قیمتوں کے بڑھاوے کے اندر ہی اس کا نظر آپ کو عوام کو آگے آئے گا۔ حکومت نے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کی ذمہ داری عالمی منڈی، جنگ اور IMF پر ڈال دی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک بولے کہ پاکستان میں پیٹرولیم قیمتیں سنگاپور مارکیٹ سے جڑی ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول چند روز کے لیے سستا ہوا، کشیدگی بڑھی تو قیمتیں پھر اوپر چلی گئیں۔ وزیر پیٹرولیم نے کہا کہ IMF پروگرام کی شرائط کے باعث پیٹرولیم لیوی میں کمی کر کے قیمتیں نیچے لانا ممکن نہیں۔ صورتحال برقرار رہی تو صوبوں کے ساتھ مل کر ٹارگیٹڈ سبسڈی کا نظام دوبارہ متعارف کرایا جا سکتا ہے۔ پیٹرول کی روزانہ قیمتوں کا فارمولہ سلو پوائزن قرار۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے پیٹرولیم کے اجلاس میں سینیٹرز نے اوگرا کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ قیمتوں کے نئے نظام پر حکومت اور پارلیمنٹ آمنے سامنے۔ وزیر اعظم کی قائم کردہ پیٹرولیم پرائزنگ کمیٹی کے ارکان نے نئے فارمولے کو سراہا تو قائمہ کمیٹی ارکان نے نئے نظام پر تنقید کی اور برس پڑے۔ سینیٹر سیف اللہ ابڑو نے کہا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ بندہ مر رہا ہو اور اسے محسوس بھی نہ ہو۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے سارا ملبہ اوگرا پر ڈالا اور قائم مقام چیئرمین اوگرا صفائیاں دیتے رہے۔ پنجاب کے بیشتر دریاؤں میں سیلابی صورتحال۔ PDMA کے مطابق دریائے چناب، راوی، جہلم اور ستلج میں پانی کا بہاؤ معمول کے مطابق ہے۔ دریائے سندھ میں کالا باغ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ریکارڈ۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش، جیل روڈ، گلچن راوی، اقبال ٹاؤن میں برکھارت۔ بارشوں کا چوتھا سلسلہ 5 اگست تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ مشرقی دریاؤں اور نالوں کے بہاؤ میں اضافے کا خدشہ۔ حکومت پنجاب نے متاثرہ علاقوں میں فلڈ ریلیف کیمپس قائم کر دیے۔ کل سے 2 اگست کے دوران اندرون سندھ کے بیشتر علاقوں میں شدید اور موسلادھار بارشوں کا امکان۔ کراچی میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।